दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों किताब है मेरे पास, नज़रिया कौमियत, आलमी और मकामी तनाजुर, गुलाम अज़हर खान साहब। अक्स पब्लिकेशंस लाहौर ने इसको शाया किया है। बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छी किताब जो भी हालिया दिनों में मैंने पढ़ी। गुलाम अज़हर खान साहब के बारे में लिखा है इसमें। इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर के शोबे उर्दू में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। उन्होंने अल्लामा इकबाल का नज़रिया कौमियत और वतनियत अहद जदीद के तारीख़ी और समाजी तनाजुर में, उसमें इन्होंने PhD की डिग्री हासिल की है। और ये डॉक्टर का लाहका जो है वो साबिका जो है अपने नाम के साथ नहीं लगाते बहरहाल, लेकिन इन्होंने बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये किताब लिखी है नज़रिया कौमियत के हवाले से। इसमें सिर्फ अल्लामा इकबाल के हवाले से बात नहीं है, बल्कि आलमी और मकामी तनाजुर में नज़रिया कौमियत को बयान किया गया। आपको मालूम है कौमियत का नज़रिया एक ऐसा नज़रिया है बर सग़ीर के अंदर जो बर सग़ीर की तारीख़ में हमेशा मौजूद रहा है। जब तहरीक पाकिस्तान चल रही थी उस वक्त भी कौमियत के मसले के ऊपर जो है वो मजहबी बहस भी शुरू हुई, फिर एक समाजी और इल्मी बहस भी शुरू हुई अल्लामा इकबाल के दरमियान, हुसैन मदनी के दरमियान। इसी तरह का मौलाना मौदूदी साहब का एक मौक़िफ़ था, कायद मोहम्मद अली जिन्ना का एक मौक़िफ़ था, कांग्रेस का एक मौक़िफ़ था बर सग़ीर को लेके कि मुसलमान जो बर सग़ीर के बाशिंदे हैं वो किस कौमियत के हामिल हैं। तो बहरहाल कौमियत का नज़रिया जो है वो मुख्तलिफ रहा है बर सग़ीर के अंदर। तो सिर्फ बर सग़ीर के अंदर ही मुख्तलिफ नहीं रहा, बल्कि आलमी तनाजुर जो है इसका अगर देखा जाए तो गुलाम अज़हर खान साहब ने इस किताब के अंदर बहुत ही खूबसूरत तरीके से बयान किया है कि कौमियत और कौमियत का नज़रिया असल में इब्तदा कहाँ से हुई, इसकी कैसे पैदा हुआ, इसके असबाब क्या थे, और फिर उन कौमियत के जो नज़रियात थे उन्होंने क्या असरात डाले उन माशरों के ऊपर जहाँ ये पैदा हुए। और फिर उसमें जैसे जैसे ज़माना गुजरता गया, जैसे जैसे जदीदियत आती गई, जैसे जैसे इंसान ने कौमियत के हवाले से गौर फ़िक्र करना शुरू किया फ़िलासफ़ा ने, तो उसके मुख्तलिफ़ नज़रियात और मुख्तलिफ़ तारीफ़ें जो है वो सामने आती चली गईं। तो इन्होंने पहले तो अरबी लुग़त की मदद से कौम के माना तय किए हैं, कौमियत के माना तय किए हैं। फिर कौमियत के जो खुसूसियत होती हैं और उसकी जो निशानियाँ होती हैं वो इन्होंने बयान की हैं कि कौम के अंदर क्या क्या चीज़ें, एक कौम जो है वो किस तरह बनती है। और मुझे खुशी है इस बात की कि इन्होंने जो है वो बिल्कुल बयान किया है कि कौम जो बनती है उसके अंदर जो बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं उसके अंदर एक एलिमेंट मज़हब का भी बहरहाल होता है। तो कौम का नाम होता है, एक कौम होती है, उसकी तारीख़ी रिवायात होती हैं, अखलाकी और क़ानूनी ज़ाब्ता होता है, मुश्तरका मफाद होता है, मुतय्यन इलाक़ा होता है, वगैरह वगैरह। फिर कौमी आसार क्या क्या होते हैं, कौम जो है हमें कैसे पता चलेगा ये कौम है, ये कौम बसती है, ये कौम की निशानी है, शनाख्त है। तो उसकी इन्होंने बहुत सारी चीज़ें दी हैं। मसलन कौमी परचम होता है, कौमी तराना होता है, कौमी दिन होता है, कौमी ज़बान, लिबास, तारीख़, निसाब, खेल, करेंसी, दरिया, इमारात, लतीफ़ा, जानवर, अबलाग, प्रिंट मीडिया, रेडियो, टेलीविज़न। कौमियत और कौम के लिए ये अनासिर जो है, ये आसार जो है वो ज़रिए। फिर इसके नामियाती अज्जा क्या हैं, यानी इसके एलिमेंट्स क्या हैं कि कौमियत के अंदर कौन कौन सी चीज़ें जुड़ी हुई है। तो उसमें नस्ली असबियत होती है, लिसानी असबियत होती है, तमद्दुनी असबियत होती है, मजहबी असबियत होती है, जोग्राफियाई असबियत होती है, माशी असबियत होती है, नफ्सियाती इश्तराक होता है, तारीख़ी इश्तराक होता है, आइनी और कानूनी इश्तराक होता है, और फिर मुश्तरका दुश्मन का खौफ भी एक कौम बना देता है। ये भी इन्होंने बहुत खूबसूरत तरीके से बयान किया है। इसको मुश्तरका सियासी मकासद भी एक कौम को तश्कील दे देते हैं। फिर तहरीक कौमियत का आगाज़ और इर्तिक़ा इन्होंने बताया कि कौमियत के फ़वाइद क्या हैं, जमहूरियत की तरवीज इससे हुई, हक़ खुद इरादियत का तहफ़्फ़ुज़ इससे हुआ, इत्तेहाद का फ़रोग़ इससे हुआ लोगों के दरमियान, इज्तिमाई सोच इससे बनी किसी भी कौम की। और फिर मुख्तलिफ़ शोबाए ज़िंदगी के अंदर अगर एक नुक्ता नज़र आपके सामने हो और एक मकसद के तहत आप आगे बढ़ रहे हो तो उसमें तरक्की आप करते चले जाते हैं। फिर उसमें तालीमी और सकाफ़ती तरक्की को भी तयन हो जाता है कि एक कौम है तो उसकी कौमी तालीमी पॉलिसी क्या होगी, उसका नज़रिया क्या होगा, वगैरह वगैरह। इसके नुकसानात भी इन्होंने बयान किए। ये भी बहुत खूबसूरत चीज़ है कि जहाँ इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं वहाँ बहुत सारे नुकसानात भी हैं। जब एक कौम होती है तो वो दूसरी कौम को अपना दुश्मन समझती है। और आपको मालूम है कि कौमियतें जब वजूद में आई दूसरी जंग अज़ीम के बाद, पहली जंग अज़ीम के बाद जब लाइनें खींची और मुल्क वजूद में आए तो वो एक इसी बुनियाद पर वजूद में आया कि फ़लाँ हमारा दुश्मन है तो हम उसके दुश्मन है, फ़लाँ हमारा दोस्त है तो हम उसके दोस्त हैं। तो जंग जो है नफ़रत और तासुब को भी फ़रोग़ देती है जो दूसरी कौम से मुताल्लिक़ होती है। ये भी एक इसके अंदर बहुत छुपी हुई चीज़ होती है। फिर इसके इसी तरीके से ख़ब्ते अज़मत जो है वो इंसान के ऊपर हो जाता है कि जी हम तो पाक हैं, बाकी लोग नापाक हैं। जैसे पाकिस्तान के बारे में बहुत सारे लोग ये समझते थे बरसग़ीर में कि पाकिस्तान का मतलब शायद ये है कि पाकिस्तान पाक लोगों का मुल्क होगा। ग़ालिबन अब्दुल कलाम आज़ाद ने भी ये बात कह रखी है कहीं, या मैंने पढ़ी, लेकिन ऐसा नहीं था। पाकिस्तान तो आपको मालूम है चौधरी रहमत अली ने जो नाम तजवीज़ किया था उसमें पे से मुराद जो इलाके थे उन इलाकों के इब्तदाई नामों से ये बनाया गया था। उसके पीछे ये कॉन्सेप्ट नहीं था कि ये पाक लोगों का मुल्क होगा बाकी नापाक लोगों का मुल्क होगा। बहरहाल तो जमहूरियत जो है समाशी और माशी इक़्तिदार की तबाही का सबब भी बनती है किसी न किसी तरीके से, क्योंकि जब ज़ाहिर है कि आप किसी कौम के ख़िलाफ़ होंगे, एक ही कौम के अंदर भी मुख्तलिफ़ कौमियतें हो सकती हैं।
جب مختلف قومیتیں ہوتی ہیں تو اس کو یکجا کرنے کے لیے ایک سوچ جو پیدا کی جاتی ہے، اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ بعض اوقات مختلف جو قومیتیں ہوتی ہیں ان کو بھی کرش کیا جاتا ہے۔ پاکستان کی تاریخی اور سماجی اور معاشی صورتحال آپ کے سامنے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں اسی طریقے سے کہ یہ عمل ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے مختلف قومیتوں کے اندر جو ہے وہ احساس محرومی پیدا ہوا ہے۔ 1971 آپ کو یاد ہے، اور آج بھی ہمارے پاکستان کے اندر جو قومیتیں موجود ہیں ان کے اندر احساس کمتری اس حوالے سے موجود ہے۔ تو بہرحال اخلاقیات اور الہیات کی نفی وغیرہ بھی کوئی قومیت کی اقسام بڑی خوبصورت انہوں نے لکھی ہیں، اور کئی اقسام انہوں نے لکھی ہیں۔ میں کیا کیا آپ کو بتاؤں، عصبیتی قومیت ہوتی ہے، جینیاتی، قبائلی، نسلی، ثقافتی، لسانی اور موسیقی، میوزیکل ایک جو نیشن ہے اس کے بارے میں بھی انہوں نے بڑا خوبصورت لکھا ہے عالمی انداز کے اندر کہ کیا ہے۔ پھر جو ہے وہ ہیجمنی جو ہوتی ہے، استبدانہ قومیت ہوتی ہے۔ پھر مابعد طبیعتی قومیت میں مذہبی قومیت، فرقہ وارانہ قومیت، اور جغرافیائی قومیت میں وطنی قومیت، تارکین وطن کی قومیت، جلا وطنی کی قومیت، علاقائی قومیت، متحدہ قومیت، رومانوی بنیاد پرست، قدامت پسند اور جارحانہ، توسیع پسندانہ، مطلق العنان، اور مالیاتی قومیت، کاروباری قومیت۔ آپ کو معلوم ہے کہ مالیاتی قومیت میں جیسے کہا جاتا ہے کیپٹلزم کے اندر دنیا بھر کے جو کیپٹلسٹ ہیں وہ ایک ہی ہیں اور ان کی سوچ ایک ہی ہوتی ہے، تو اس طرح انہوں نے عالمی طور پہ یہ بیان کیا کہ مالیاتی جو ادارے ہوتے ہیں اور مالیاتی جو بڑے ادارے ہوتے ہیں اور جو بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کی قومیت ایک ہی ہوتی ہے، ایک ہی طرح سے سوچ ہوتی ہے، اور اسی کے اگینسٹ میں جیسے مارکس نے اور اینگلز نے جو دنیا بھر کے مزدوروں ایک ہو جاؤ کے بارے میں کہا تھا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید اسی جو مالیاتی قومیت ہے یا مالداروں کی جو اشرافیہ کی جو قومیت ہے، جو مالدار ہیں جو دنیا بھر کے وسائل پر قابض ہیں، انہی کے مقابلے میں مزدوروں کی بھی ایک قومیت بنانے کے لیے مارکس نے اور اینگلز نے گفتگو شاید کی تھی۔ تو نظریاتی قومیت ہوتی ہے اس میں، اور سرمایہ دارانہ قومیت ہوتی ہے، رد استعمار قومیت ہوتی ہے، انقلابی قومیت ہوتی ہے، حریت پسند، اناکسٹ، ترقیاتی قومیت وغیرہ، اس میں بہت ہی خوبصورت طریقے سے بیان کیا گیا۔ پھر شہری قومیت میں لبرل قومیت ہے، آج کل آپ کو معلوم ہے لبرلزم، اور اشتراکی قومیت ہے، یہ آ گیا مارکس اس کے اندر، اور سائبر قومیت، یہ بھی ایک آپ دیکھیں کہ دنیا بھر کے اندر اس وقت جو انٹرنیٹ ہے اس کی جو ترسیل ہے، فیس بک اور اس طرح کے جو پلیٹ فارم مہیا ہو گئے ہیں، اس کے ذریعے ایک شخص کا رابطہ جو ہے دوسری شخص سے ہوتا ہے، اس کی سوچ مشترکہ ہوتی ہے اور وہ ایک طرح سے سائبر پلیٹ فارم کے تحت اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو یہ بھی ایک قومیت کے حوالے سے بات کی۔ ایون یہ کہ کھیل بھی، اگر آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان ہندوستان کا میچ ہوتا ہے تو پاکستانی جو ہے وہ ہندوستان سے میچ دیکھتے ہوئے جب پاکستان کا کرکٹ کا میچ ہو رہا تو وہ ایک ہو جاتے ہیں اپنے تمام تر اختلافات بھلا کر، تو بہت سارے ایلیمنٹس ہیں۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے ایک باب اسلام کا نظریہ قومیت اور وطنیت، اور بر صغیر میں نظریہ قومیت کا ارتقا و پس منظر۔ اسلام کا نظریہ قومیت اور وطنیت جو انہوں نے لکھا ہے اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ شاید جس سے لوگ اتفاق نہیں کریں، میں بھی بہت ساری چیزوں سے اتفاق نہیں کرتا اس کے اندر، لیکن بہرحال وہ بہت مختصر باب ہے، اس کتاب کی اہمیت پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ نظریہ قومیت پر عالمی انداز میں اور بین الاقوامی انداز میں اور مقامی انداز میں اتنا خوبصورت طریقے سے، اتنے آسان انداز میں اور اتنے تحقیقی انداز میں کوئی کتاب میری نظر سے نہیں گزری۔ اس کتاب کو آپ ضرور پڑھیے، آپ مایوس نہیں ہوں گے، یہ کتاب بہت اچھی کتاب ہے، 1200 روپے اس کی قیمت ہے، یقیناً ایکس پبلیکیشن سے آپ کو کچھ نہ کچھ رعایت بھی مل جائے گی۔ ایکس پبلیکیشن ویسے میں تو اس کی تفصیل ڈال دوں گا، لیکن ایکس پبلیکیشنز کا صفحہ آپ تو یہ تلاش کر لیجئے فیس بک کے اوپر، تو وہاں سے بھی آپ اس کو آرڈر کر سکتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت کتاب غلام اصغر خان صاحب کی، بہت شاندار، بہت ہی اعلیٰ کام۔